बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान की जानिब से जो एयर स्ट्राइक्स की गई थी, अफगानिस्तान में 7 मकामात पर पाकिस्तान का दावा था कि 70 वहां पर दहशतगर्द अनासिर जहन्नुम वासिल कर दिए, ये पाकिस्तान ने बताया था। अब जो हमारे सामने इत्तलात आ रही हैं, उसके मुताबिक अफगानिस्तान ने हमला किया है। और इसमें सबसे ज्यादा जो इंफॉर्मेशन आ रही है वो जबीउल्लाह मुजाहिद, तालिबान का तर्जुमान, वहां से ट्विटर पे, सोशल मीडिया पर इत्तलात दी जा रही हैं। और उन इत्तलात में बड़े दावे किए जा रहे हैं। उसमें फुटेजेस भी मौजूद हैं, तरानों की वीडियोस भी जारी की गई हैं, और साथ में कुछ तस्वीर भी जारी की गई हैं। उन तस्वीर को जारी करते हुए बड़े दावे किए गए हैं कि अफगान तालिबान ने पाकिस्तान में जो हमला किया, उस हमले के नतीजे में अफगान तालिबान ने अचीव क्या किया है। तो जबीउल्लाह मुजाहिद ये बता रहा है कि अब तक की मालूमात के मुताबिक जो जबीउल्लाह मुजाहिद ने दी हैं सोशल मीडिया पर, ये उनकी तरफ से दी गई चीजें हैं। 15 पाकिस्तान की चौकियां, उनका यह दावा है कि उन्होंने कैप्चर कर ली हैं, और वो ये कह रहे हैं कि हम मजीद कैप्चर कर रहे हैं। अच्छा, उन्होंने इनको तबाह करने का दावा नहीं किया। उन्होंने जो दावा किया है वो है चौकियां फतह कर ली, कैप्चर कर ली। तो वो ये कह रहे हैं कि उनके फुट सोल्जर्स ग्राउंड पर अंदर दाखिल हुए हैं और चौकियों पर कब्जा किया है। जबीउल्लाह मुजाहिद ने इस सिलसिले में एक तस्वीर जारी की है। उस तस्वीर में एक नौजवान जो उस तस्वीर में ये दावा किया गया है कि जान से गया, वो नजर आ रहा है। उसके अलावा एक और डेड बॉडी अगर दिखाई गई है तो वो नजर आ रही है। और ये दिखाकर दावा किया गया कि पाकिस्तानी चौकी के अंदर के मनाजिर हैं। उसके अलावा तराने और कुछ वीडियोस और गोलियों वगैरह के मनाजिर, और एक टैंक और उसके साथ खड़ा हुआ एक सिपाही, जो कहीं से भी सिपाही नहीं लग रहा क्योंकि उसकी सिपाहियों वाली फिटनेस नहीं है, वो मुझसे ज्यादा भारी भरकम है, तो वो नजर आ रहा है। और इसके हवाले से ये दावे किए जा रहे हैं कि बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। मैंने आपसे पहले भी कहा, एक है मॉडर्न डे वॉरफेयर, तैयारे जाते हैं, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। एक है कन्वेंशनल वॉरफेयर, और कन्वेंशनल वॉरफेयर के अलावा एक है जो अफगानिस्तान से हो सकता है, क्योंकि उनके पास एक बरस हा बरस का तजुर्बा रखने वाली, लड़ाई का तजुर्बा है, लेकिन टिपिकल फौजी लड़ाई का तजुर्बा रखने वाली जो आर्मी है वो उनके पास नहीं है। एक एयरफोर्स और बाकी इसी तरह से मॉडर्न डे वॉरफेयर जो है उसके लिए इक्विप्ड होना उनका, वो हमें नजर नहीं आता। तो मैंने ये कहा था कि वहां से ये मुमकिन है कि फिर वो गोरिल्ला जंग की तरफ जाए, वो शहरों में आकर, पाकिस्तान के शहरों में आकर अचानक सरप्राइज अटैक्स करें। सारा एडम्स ये एक ऑथर हैं और इन्होंने किताब लिखी है नो द एनिमी। सारा एडम्स ने ट्वीट किया, और ट्वीट करके पाकिस्तान में अमेरिका के सिफारत खाने को, कराची में अमेरिका के कौंसल खाने को इन्होंने वार्न किया। इन्होंने ट्वीट किया, तालिबान एंड अलकायदा जस्ट अप्रूव्ड अ नंबर ऑफ सुसाइड बॉम्बर ऑपरेशंस टू गो फॉरवर्ड इन पाकिस्तान। ये पहले भी बात की जा रही थी। दे आर गोइंग टू यूज मेंबर्स ऑफ टीटीपी एंड बीएलए टू हाइड देयर हैंड। तो पाकिस्तान में खुदकुश हमले किए जा सकते हैं, इनमें टीटीपी और बीएलए को इस्तेमाल किया जाएगा। प्लीज स्टे विजिलेंट। फिर उसके बाद यूएस एम्बेसी को और कराची में जो कौंसल खाना है उसको टैग करके ये इंफॉर्मेशन दी गई है। इसके अलावा मेरे लिए बहुत सिग्निफिकेंस का हामिल है माइकल कुगलमैन का ट्वीट। बड़े सहाफी हैं और जो इस रीजन के की प्लेयर्स हैं उनके हवाले से उनको कवर करते रहे हैं। माइकल कुगलमैन ने लिखा, आफ्टर अ फ्रेश राउंड ऑफ पाकिस्तानी एयर स्ट्राइक्स इन अफगानिस्तान and Taliban reprisal attacks, re-upping this piece from a few weeks back। उन्होंने अपने राइटअप को दोबारा पेश किया है। I argue that the biggest flashpoint in South Asia right now is not the India-Pakistan LOC, it's the Afghanistan-Pakistan border। तो ये उससे ज्यादा बड़ी सिचुएशन हो सकती है, ये उनका दावा है। अब पाकिस्तान ने क्या बताया है, क्योंकि वहां से जब ये अटैक्स किए गए तो फिर मैंने ये देखा कि रॉयटर्स ने खबर दी, अल जजीरा ने खबर दी, स्काई ने खबर दी, बीबीसी ने खबर दी,
بڑی بڑی ویب سائٹس نے خبر دی، ہمارے ہاں میڈیا پر بہت دیر تک خاموشی نظر آئی. پھر اس کے بعد منسٹری آف انفارمیشن نے کچھ معلومات فراہم کی ہیں، کچھ ویڈیوز بھی جاری کی گئی ہیں، یہ سوشل میڈیا پر جاری کی گئی ہیں. پاکستان کی جانب سے افغانستان میں طالبان کی چیک پوسٹوں پر گولہ باری کی ویڈیوز ہیں اور ان کو تباہ کرنے کی ویڈیوز ہیں، نعرے لگاتے ہمارے فوجی ہیں. اور یہ پاکستان کی منسٹری آف انفارمیشن نے بتایا افغان طالبان رجیم کی پاک افغان سرحد پر بلا اشتعال کارروائیاں کی گئی، جس کا پاکستانی فورسز نے فوری اور مؤثر جواب دیا، جس سے افغان طالبان کو بھاری جانی اور مالی نقصان ہوا. وزارت اطلاعات کی جانب سے جاری بیان کے مطابق افغان طالبان رجیم نے غلط اندازہ لگایا اور متعدد مقامات پر بلا اشتعال فائرنگ کی. وزارت اطلاعات کا کہنا ہے کہ افغان طالبان کو چترال، خیبر، محمد کرم اور باجوڑ 5 سیکٹرز ہیں. یہ چترال، خیبر، محمد کرم اور باجوڑ سیکٹر میں منہ توڑ جواب دیا جا رہا ہے. ابتدائی اطلاعات کے مطابق افغان طالبان کو بھاری جانی اور مالی نقصان ہوا ہے. وزارت اطلاعات نے باور کروایا ہے کہ پاکستان اپنی علاقائی سالمیت اور اپنے شہریوں کی حفاظت کے لیے تمام اقدامات کرے گا. بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ افغان سائٹ پر کئی چوکیوں اور ان کے آلات کو تباہ کر دیا گیا ہے. پاکستان اپنی علاقائی سالمیت کو یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کرے گا. یہ ہماری منسٹری آف انفارمیشن نے بتایا ہے. تو پاکستان نے ٹھیک ٹھاک جواب دیا ہے، جواب دینا بھی بنتا تھا. پاکستان میں جو امام بارگاہ خدیجۃ الکبریٰ میں خودکش حملہ کیا گیا، دہشت گرد آیا افغانستان سے. پاکستان میں جو بنو میں ہوا، دہشت گرد آیا افغانستان سے. جو باجوڑ میں ہوا، دہشت گرد آیا افغانستان سے. داجل میں جو ہوا، افغان ایلیمنٹس اس کے پیچھے ہیں، اور اس میں ان ایلیمنٹس نے یہ پیغام دیا کہ ہم بیونڈ خیبر پختونخوا اٹیک کر رہے ہیں. تو انہوں نے پنجاب کی سرزمین پر اٹیک کیا. آج اسلم عوان صاحب سینئر صحافی ہیں، انہوں نے ایک تھریٹ لیٹر شیئر کیا جس میں بتایا گیا کہ لاہور میں خودکش بمبار 3 عدد وہ داخل ہوئے ہیں، اور لاہور میں صورتحال جو ہے وہ تھریٹس کے حوالے سے اچھی قرار نہیں دی جا رہی. تو یہ لاہور کی سچویشن ہے. کراچی میں الگ تھریٹ جاری ہوا ہے، تو تھریٹ الرٹ بھی جاری ہوئے ہیں اور پاکستان آن دا ٹوز ہے. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ افغانستان کو چونکہ اس طرح کی لڑائی کا یارہ نہیں ہے کہ وہ پاکستان پر ٹینکوں سے، جہازوں سے، میزائلوں سے حملہ کریں، تو وہ سرپرائز اٹیک کریں گے شہروں کے اندر. اور اب اس بات کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے. اس کے بعد میں آپ سرچ کروں، بہت اہم معاملہ اس پر تو آپ ظاہر ہے کہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، نظر رکھیں گے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے. اور ہمارے کئی دفعہ اختلافات ہوتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے مختلف موضوعات پر، بٹ وین اٹ کمز ٹو پاکستان تو پاکستان فرسٹ. اب میں آپ سے عرض کروں مزید پاکستان تحریک انصاف والے معاملے میں کیا ہو رہا ہے. دیکھیے، آپ کو ایک چیز نظر آئے گی جو میں نے ARY پر، جیو پر، سما پر، دنیا پر، ان بڑے بڑے چینلز پر، ایکسپریس پر دیکھی، اور مجھے صاف طور پر نظر آیا کہ ایک بڑی باریک واردات ہمارے میڈیا کے ذریعے خبر دینے والے ڈال رہے ہیں. میڈیا تو استعمال ہو رہا ہے. وہ باریک واردات کیا ہے کہ علیمہ خان سے کس کی بحث ہوئی، علیمہ خان نے کس کو اڑا کے رکھ دیا، علیمہ خان کیا کہہ رہی ہیں، پارٹی کیا بتا رہی ہے، علیمہ خان کو کیا جواب دیا گیا ہے، علیمہ خان نے کن الفاظ میں بات کی ہے، مخالفین اس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں کیا بتا رہے ہیں کہ تتر بتر ہو کر رہ گئے پاکستان تحریک انصاف والے. یہ خبریں میڈیا پر بہت زیادہ زور و شور کے ساتھ چلائی جا رہی ہیں. عمران خان کی جماعت جلسہ کرے تو خبر غائب، عمران خان کی جماعت ریلی نکالے تو خبر غائب، عمران خان کی جماعت پریس کانفرنس کرے تو خبر غائب، عمران خان کی جماعت اسٹیبلشمنٹ کو جواب دے خبر غائب، عمران خان اسٹیبلشمنٹ کو جواب دے خبر غائب، عمران خان اڈیالہ جیل میں کچھ ہو خبر غائب، اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں خبر غائب. لیکن جیسی پاکستان تحریک انصاف کے اندر کسی چیز کی خبر آتی ہے، اختلاف کی خبر آتی ہے، علیمہ خان نے کسی کو ڈانٹ دیا، سوال کیا، پاکستان تحریک انصاف میں سے مروت کے علاوہ علیمین گنڈاپور نے، کچھ اور لوگوں نے جواب دیا علیمہ خان صاحبہ کو، تو پھر خبر آئے گی. اور خبر وہ جو بریکنگ کیوب ہوتا ہے نا، ریڈ کلر کا گھومتا ہوا، اس کے ساتھ دی جائے گی کہ پاکستان تحریک انصاف میں تو اتحاد نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں، اور پاکستان تحریک انصاف تو بس دم توڑ چکی ہے، اب ان میں کچھ نہیں رکھا ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہمارا میڈیا کر رہا ہے.
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी एक्टिविटी करे, छोटी एक्टिविटी करे, हमारी मीडिया पर उसकी कोई खबर है ही नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सीएम खैबर पख्तूनख्वा भी कुछ बता रहा हो तो जहां मीडिया को चलाना है वहां मीडिया चलाएगा, जहां मीडिया को दबाना है वहां मामला मीडिया दबा के रख देगा। अब इस वक्त एक सिस्टमैटिक तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फूट पड़ गई है। ये हमारा मीडिया हमारे सामने पिक्चर पेंट कर रहा है और बड़े जोरों शोर के साथ कर रहा है। तो इसीलिए ये मीडिया अपनी वक़्त खोता चला जा रहा है, क्योंकि ये लोग खबर देने के मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो सलूक करते हैं वो सुतेलों से भी बदतर सलूक है। और जो मरियम नवाज के साथ, नून लीग के साथ सलूक किया जाता है, ऐसा लगता है कि इन्होंने हथेली का छाला उन लोगों का बनाकर रखा हुआ है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।